कुछ अहम बैनुल-अक़वामी खबरें भी। न्यूयॉर्क के ब्रुकलिन मेट्रो स्टेशन पर फायरिंग, कई अफराद जख्मियों में कुछ की हालत नाजुक। वाक़े की तहक़ीक़ात जारी, मुश्तबा हमलावर की नहीं हो सकी है शिनाख्त। न्यूयॉर्क के मेट्रो स्टेशन पर फायरिंग का वाक़या, इस वाक़े का दहशतगर्दी से कोई लेना देना नहीं, जांच एजेंसियों का बड़ा बयान। जनूबी लेबनान में एक इमारत में धमाके से एक शख्स हलाक, 7 जख्मी। इस धमाके से 2 मंजिला इमारत मुनहदिम हो गई। सिक्योरिटी एहलकार के मुताबिक हलाक होने वाला शख्स बनाफूल कस्बे के मेयर का बेटा था। फौरी तौर पर यह वाज़ेह नहीं हो सका कि धमाका किस वजह से हुआ, जिससे करीबी इमारतों और कारों को भी नुकसान पहुंचा। मुताल्लिका एहलकार ने बताया कि धमाका इमारत के अंदर जखीरा शुदा डीजल ईंधन की वजह से हुआ है। यूक्रेन में अपने अहदाफ की तकमील तक फौजी ऑपरेशन जारी रखेगा रूस। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा, मंसूबे के तहत हो रहा है सब कुछ। गैर मुल्की ताकतों को वार्निंग, रूस को अलग थलग करना नामुमकिन। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा के सामने तेल की खरीदारी पर एस जयशंकर का 2 टूक जवाब। कहा, रूस से यूरोप के मुकाबले हिंदुस्तान में तेल की इंपोर्ट कम। रूस से तेल की खरीदारी पर हिंदुस्तान के मौक़िफ़ का किया भरपूर दिफा। श्रीलंका में माशी बहरान में शिद्दत, $51 अरब के गैर मुल्की कर्जों की अदायगी में हुकूमत नाकाम। हुकूमत के पास तेल दरामद के लिए गैर मुल्की करेंसी की भारी कमी। नरमी के बाद चीन के शंघाई में तेजी से फैल रहा है कोरोना। आने वाले दिनों में सख्त चैलेंजेस का होगा सामना, महकमा सेहत का इंतबाह। जनूबी अफ्रीका में बारिश के बाद सैलाब और मिट्टी के तोदे गिरने से मुल्क के कई हिस्सों में तबाही, दर्जनों अफराद हलाक, बेशुमार बेघर। फिलिपाइन में मूसलाधार बारिश से बड़े पैमाने पर जानी व माली नुकसान, सैलाब और मिट्टी के तोदे गिरने से 30 से ज्यादा अफराद हलाक, कई लापता, हजारों खानदानों को महफूज मुकाम पर किया गया मुंतकिल। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का वीडियो पैगाम, कोई फौज आज़ादी और जमहूरियत की हिफाजत नहीं कर सकती। इमरान खान ने अपनी हुकूमत के खात्मे को एक बड़ी साजिश करार दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पेशावर में कल होगा इजलास। पीएम मोदी के ट्वीट पर पाकिस्तानी पीएम शहबाज शरीफ का जवाब। कहा, पाकिस्तान हिंदुस्तान के साथ पुरअमन और ताउन पर मबनी ताल्लुकात चाहता है। जम्मू कश्मीर समेत तमाम तनाज़ात का पुरअमन हल जरूरी। दहशतगर्दी से लड़ने में पाकिस्तान की कुर्बानी सब जानते हैं। शहबाज शरीफ ने लिखा कि आइए अमन को यकीनी बनाएं, अपने अवाम की समाजी और माशी तरक्की पर तवज्जो दें। शहबाज शरीफ को पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म बनने पर पीएम नरेंद्र मोदी ने दी थी मुबारकबाद। कहा था कि हिंदुस्तान ताल्लुकात में अमन और इस्तेहकाम चाहता है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ के वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब होने के बाद पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में हिस्से की कीमतों में तेजी का रुझान रहा। कराची स्टॉक एक्सचेंज 262 पॉइंट के इजाफे के साथ 46,460 पॉइंट पर बंद हुआ। काबुल और हेरात में अफगान बाशिंदों ने ईरान में अफगान मुहाजिरीन को तशद्दुद का निशाना बनाने वाली एक गैर तस्दीक शुदा वीडियो के खिलाफ शदीद एहतजाज किया। हेरात में मुश्तइल अफगान मुजाहिरीन ने ईरानी कौंसल खाने पर पथराव किया। काबुल में मुजाहिरीन ने मार्च करते हुए ईरान मुखालिफ नारे लगाए। ईरान के सरकारी मीडिया ने रिपोर्ट किया है कि ईरान ने ईरानी सिफारती मिशन पर हमलों पर तेहरान में अफगानिस्तान के सफीर को तलब किया। ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने तालिबान हुक्मरानों से सिफारती अमले को मुकम्मल सिक्योरिटी फराहम करने का मुतालबा किया। दुनिया के दीगर ममालिक की तरह अमेरिका भी महंगाई से परेशान है। अमेरिका गुज़िश्ता 40 साल में सबसे ज्यादा महंगाई के दौर से गुजर रहा है। रवां साल अशियाए जरूरिया की कीमतों में बेतहाशा इजाफा हुआ। कुछ अहम कौमी खबरें भी। पठानकोट एयरबेस पर हमले के हैंडलर को दहशतगर्द करार दिया गया। हैंडलर अली काशिफ जान को यूएपीए के तहत दहशतगर्द करार दिया गया। जैश का ऑपरेशनल कमांडर है काशिफ जान। यूपी के मेरठ में विक्टोरिया पार्क आतिशबाजी का मामला, महलवकीन के लवाहिकीन को मुआवजा देने के लिए एडीजे रैंक के एक ऑफिसर को किया गया नामजद। सुप्रीम कोर्ट का फैसला।
2006 میں ہوئی آتشزدگی میں 65 افراد ہوئے تھے ہلاک۔ MIM سربراہ ازدین اویسی نے رام نومی کے موقع پر ہوئے فسادات کو RSS کی سازش دیا قرار، تشدد زدہ ریاستوں میں پولیس کی ناکامی پر اٹھائے سوال، پوچھا حکومتوں نے پولیس اہلکاروں کو کیوں نہیں کیا معطل۔ کرناٹک کے دھارواڑ میں مسلم کاروباری پر زیادتی کے الزام میں پولیس نے شری رام سینا کے 4 کارکنوں کو کیا گرفتار۔ دھارواڑ کے ہنمنت مندر کے باہر سنیچر کو پیش آیا تھا واقعہ، شری رام سینا نے تربوزوں کو پھینک دیا تھا سڑک پر۔ کانگریس لیڈر راہل گاندھی نے کیا ٹویٹ، کہا مہنگائی اور بے روزگاری نے ملک کی عوام کا نکال دیا ہے دم، سرکار کو لوگوں کے مسائل پر چلانا چاہیے بلڈوزر، لیکن بھاجپا کے بلڈوزر پر وار ہے نفرت اور دہشت۔ اتر پردیش قانون ساز کونسل کے انتخابات میں بی جے پی کر سکتی ہے، بی جے پی نے کیا ہے کلین سویپ، سماجوادی پارٹی امیدوار ڈاکٹر کفیل خان دیوریا سے ہارے، بی جے پی کے امیدوار رتن لال سنگھ نے دی شکست۔ الہ آباد کوشامبی MLC چناؤ کے نتائج کا اعلان، بی جے پی نے ماری بازی، ڈاکٹر KP شریواستو نے شاندار جیت حاصل کی۔ ہندوستان نے ٹینک شکن میزائل کا کامیاب تجربہ کیا، ہیلینا نامی ٹینک شکن میزائل کا ہوا کامیاب تجربہ۔ جھارکھنڈ کے دیوگھر میں ریسکیو آپریشن ختم، 47 افراد کو بچایا گیا۔ دیوگھر روپ وے حادثہ معاملے میں جھارکھنڈ ہائی کورٹ نے جانچ کا دیا حکم، ہائی کورٹ نے معاملے کا از خود نوٹس لیا۔ اس کیس کی سماعت 26 اپریل کو ہوگی، سماعت سے قبل حکومت کو تفصیلی جانچ رپورٹ داخل کرنے کی ہدایت، حلف نامے کے ذریعے تفصیلی جانچ رپورٹ داخل کرنے کی ہدایت۔ تروملا میں سرو درشن کے موقع پر امڑی شردھالوؤں کی بھاری بھیڑ، ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی کوشش میں مچی افراتفری، 3 افراد ہوئے زخمی۔ مغربی بنگال میں عصمت ریزی کے واقعات کی عدالت کی نگرانی میں ہوگی جانچ، کلکتہ ہائی کورٹ نے دیے جانچ کے احکامات، سینئر IPS آفیسر دمنتی سین کی قیادت میں ہوگی جانچ۔ بنگال میں عصمت ریزی کے 4 معاملے آئے تھے سامنے، اس کیس کی اگلی سماعت 20 اپریل کو۔ گجرات انتخابات سے پہلے ہاردک پٹیل کو سپریم کورٹ سے ملی راحت، 2 سال کی سزا پر لگائی روک، پارٹیدار احتجاج کے دوران ہوئے تشدد سے جڑا ہے معاملہ۔ ہاردک پٹیل نے گجرات ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف عرضی داخل کی تھی، سپریم کورٹ سے سزا کو معطل کرنے کی اپیل کی تھی، 2019 کا چناؤ لڑنے کے سلسلے میں عرضی داخل کی تھی۔ مفرور نیرو مودی کے قریبی ساتھی کو ممبئی لایا گیا، نیرو مودی کے قریبی ساتھی سبھاش کو قاہرہ سے ممبئی لایا گیا، PNB گھپلا معاملے میں CBI کی کارروائی، سبھاش نیرو مودی کی ایک کمپنی میں مینیجر کی حیثیت سے کام کرتا تھا۔ پنجاب کے CM بھگوت مان کی صدر جمہوریہ سے ملاقات، راشٹرپتی بھون میں صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند سے کی ملاقات، وزیر اعلیٰ بننے کے بعد بھگوت مان کی صدر جمہوریہ سے پہلی ملاقات۔ RJD کو بڑا جھٹکا، اجیت سنگھ JDU میں ہوئے شامل، بولے RJD میں نہیں ہوتا ہے کارکنوں کا احترام۔ بنگلورو میں سماجی کارکن محمد یاسین بیگ کی خدمت، ماہ رمضان میں غریبوں اور ضرورت مندوں میں کھانا تقسیم، حد افطار سے قبل کھانے کے باکسز تقسیم، بنگلورو کے بورنگ اور گوشہ اسپتال کے باہر خدمت۔ اسپیڈ نیوز میں آج کے لیے فی الحال اتنا ہی، آداب۔ اس نیوز ہیڈ لائنز کے